बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 मई 2023 रोज़ जुमेरात 21 शवाल मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कॉफ़ी क्रीमर में 80 लाख से ज़्यादा नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी अरब में महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जमान मरवान अल हाज़मी ने कहा कि 80 लाख से ज़्यादा नशावर गोलियों की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाई गई है। सरकारी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक तर्जमान ने बताया कि सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों को मंशियात की स्मगलिंग की इतला मिली थी और सूरत हाल पर नजर रखे हुए थे। तर्जमान ने कहा कॉफ़ी क्रीमर के डब्बों में 82,80,078 नशावर गोलियां छुपाकर स्मगल करने की कोशिश की गई। महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जमान ने बताया नशावर गोलियां वसूल करने वाले 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। उनमें से 2 बाकायदा तौर पर मुकीम थे, एक शाम से वीज़े पर आया था, उसकी मियाद ख़त्म हो गई थी। 2 पाकिस्तानियों को भी गिरफ्तार किया गया है। 5 मुल्ज़मान को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुकामी शहरियों और गैर मुल्कियों से अपील की है कि अगर उनके इल्म में नशावर अशिया की स्मगलिंग या कारोबार के हवाले से कोई सरगर्मी आए तो पहली फुर्सत में रिपोर्ट करें। क्या पाकिस्तान में कंट्रोल आर्मी को दे दिया गया? गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की गिरफ्तारी की वजह से पाकिस्तान भर में फूट पड़ने वाले पुरतशद्दुद मुजाहरों के बाद से इत्तलात गर्दिश कर रही हैं कि मुख्तलिफ इलाकों में फ़ौज लगा दी गई और अब अमन व अमान का निज़ाम वही संभालेगी। इस सिलसिले में वफाकी वज़ारत दाखिला की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि वफाकी हुकूमत ने पंजाब की दरख्वास्त पर आइन के आर्टिकल 245 के तहत सूबे में फ़ौज बुलाने के लिए इजाज़त दे दी। सूबाई हुकूमत तैनात किए गए फौजियों की तादाद और दीगर तफसीलात GHQ के साथ बाहमी रजामंदी से तय करेगी। इसी तरह KPK की तरफ से भी फौज की तैनाती के मुतालिक एक खत सामने आया, जबकि इस्लामाबाद की ज़िला इंतज़ामिया ने भी तस्दीक की है कि उन्होंने फौज बुलाने के लिए वफाकी हुकूमत को खत लिखा है। ताहम जब फ़ौज की तैनातियों के बारे में तफसीलात जानने के लिए रब्ता किया गया तो सीनियर ऑफिसर ने बताया कि फ़ौज की तैनाती का हतमी फ़ैसला सूबाई हुकूमत करेगी और ये तैनातियाँ कहाँ होनी हैं, किस तादाद में होनी है, इसका तयन भी सूबाई इंतज़ामिया करेगी। सऊदी फिल्म फेस्टिवल में किंग ऑफ जर्नलिज्म का प्रीमियर। मुअज़्ज़ज़ और मोतबर सऊदी सहाफ़ी तुर्की अल सदीरी की ज़िंदगी पर बनने वाली फ़िल्म किंग ऑफ जर्नलिज्म में दिखाई जाने वाली उनकी शख्सियत को यादगार बना दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये एक डॉक्यूमेंट्री है जिसका प्रीमियर इस हफ्ते किंग अब्दुल अज़ीज़ सेंटर फॉर वर्ल्ड कल्चर इसरा में जारी सऊदी फिल्म फेस्टिवल में हुआ। नशावर अशिया के इस्तेमाल पर ख़वातीन समेत 18 अफराद को कैद की सज़ा। सऊदी अरब जद्दा में फौजदारी की अदालत ने नशावर अशिया के इस्तेमाल पर 18 अफराद को कैद की सज़ा सुनाई है। सज़ा की मजमूई मुद्दत 80 साल तक है। मंशियात के आदी लोग साहिल समुंदर पर पुरअसाइश जो केबन है उसको ठिकाने के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। उकाद अखबार के मुताबिक 18 मुल्ज़मान में से एक का ताल्लुक शाम, बाकी 17 का सऊदी अरब से हैं, उनमें ख़वातीन भी शामिल हैं। सऊदी अरब ने तीसरा इमदादी तैयारा सूडान भेज दिया। सऊदी अरब ने रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इमदादी सामान से लदा तीसरा तैयारा पोर्ट सूडान भेज दिया। 10 टन इमदादी सामान में खाने पीने की अशिया, अद्विया, तिब्बी लवाजमात और खैमे शामिल हैं। सरकारी खबरसां इदारे SP के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात शाह सलमान और वली अहद की हदायत पर सूडानी भाइयों की मदद के लिए फ़ज़ाई पुल कायम किए हुए हैं। घरेलू मुलाजमीन के लिए मुकाबल माली में इजाफे का फैसला है वो धोखाधड़ी को रोकेगा। इंतज़ामी और लेबर एडवाइज़र तलत नागरो ने कहा कि जो हद से ज़्यादा, जो ज़रूरत से ज़्यादा घरेलू मुलाजमीन हैं उन पर जो मुकाबल माली आयद करने का फ़ैसला किया गया है, उसे जो सऊदी मुलाजमीन को और घरेलू के तौर पर रजिस्टर करके जो पेशों की बहाली के फ़ैसले में धोखाधड़ी उसको कंट्रोल करना है और लेबर मार्केट को कंट्रोल करना है और गैर मुल्कियों के जो हैं कारकुनों के लिए फ़ीस और जो माली मुआवजे की अदायगी है वो तजवीज़ करदा जो मशावरत है उसके मुताबिक की जाएगी। उन्होंने कहा कि जो कफ़ीलों को लेबर रेगुलेशन, उनके एग्जेक्टिव और उसके मुतल्लिका जो वजारतों के फ़ैसले हैं उसकी पाबंदी करना होगी। सऊदी अरब में हर 24 घंटे में 45 नए इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। सऊदी वज़ारत तजारत की तरफ से जारी करदा कारोबारी शोबे के बुलेटिन में 2023 के पहले 3 माह में जारी होने वाली ई-कॉमर्स के कुल तजारती रिकॉर्ड्स का इंकशाफ हुआ है, क्योंकि रोज़ाना ये 45 रिकॉर्ड से तजावज़ करके 3 माह के अंदर 4093 रिकॉर्ड तक पहुँच गया, जबकि इसी दौरान जारी करदा 3499 रिकॉर्ड जो था वो पिछले साल इसी मुद्दत में था और सालाना की बुनियाद पर 32% उसकी शरह में इजाफा देखा गया है और सऊदी अरब इस फहरिस्त में 10 तरक्की पज़ीर ममालिक में से एक है।
سعودی سول ایویشن اتھارٹی کا ایک نیا ضابطہ جاری، مسافروں کے لیے ہوائی جہاز کی جو ہے وہ غلطیوں سے زیادہ ان کے حقوق جن کے بارے میں ان کو جاننا چاہیے۔ جنرل اتھارٹی فار سول ایویشن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے کونسل کی قرارداد نمبر 20/380-5-26 کے ذریعے جاری کردہ صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے ایگزیکٹو ریگولیشن جو ہے وہ اس کو جاری کیا ہے۔ اتھارٹی نے مسافروں سے کہا ہے کہ وہ جو مسابقتی مرکز کے استقلا پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار بھی کریں، اور نئے ضوابط جو ہیں وہ ایئر لائن کو پابند کرتے ہیں کہ بورڈنگ جو ہے اور لیٹ ہونے پر یا فلائٹ کینسل ہونے پر، فلائٹ ڈیلے ہونے پر مسافروں کو پہلے گھنٹے سے شروع ہونے والی ریفریشمنٹ، ان کو پانی، ان کو یعنی کہ چیزیں دینا، کھانا وغیرہ فراہم کرنا اس کی ذمہ داری ہے۔ اگر دیر جو ہے فلائٹ کو 3 گھنٹے سے زیادہ ہو جاتی ہے تو تمام مسافروں کو ہوائی اڈے پر جو ہوٹل ہے اس میں رہائش اور ان کو ٹرانسپورٹ وغیرہ کی جو سہولیات ہیں وہ فراہم کرنا ہوگی۔ اس کے علاوہ ضوابط نے یہ بھی تصدیق کی ہے کہ مسافر جو ہے اگر اس کا نقصان ہوتا ہے تو اس کا مقدمہ دائر کرنے کا حق رکھتا ہے، اور جو اس کے درمیان ان کے جو معاہدہ ہوتا ہے، جو ٹکٹ کے درمیان ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کے مطابق جو ہے اس کو معاوضہ دیا جائے گا۔ شہزادہ محمد بن سلمان رائل ریزرو میں آگ لگانے کے الزام میں 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی ٹاسک فورس نے ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے والے 2 مصری شہریوں کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا۔ شہزادہ محمد بن سلمان کے شاہی ریزرو میں محفوظ علاقوں میں آگ لگا رہے تھے، اور ماحولیاتی تحفظ کے سرکاری ترجمان کرن عبدالرحمان العتیبی نے بتایا کہ ان کے خلاف باقاعدہ طریقہ کار کا اطلاع کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا آگ لگانے یا اسے محفوظ علاقوں میں استعمال کرنے کی سزا 20,000 ریال تک کا جرمانہ مقرر ہے۔ سعودی عرب میں ریاض میں سنسنی خیز کھیلوں میں مہارت رکھنے والے پہلے تفریحی زون کنگڈم 3 تفریحی شعبوں کی ترقی اور آپریشن کا مشاہدہ کر رہے ہیں، جس میں پہلا تفریحی علاقہ بھی شامل ہے جو سنسنی اور ایڈونچر گیمز میں مہارت رکھتا ہے، ہر عمر کے لیے موزوں دلچسپ تجربات فراہم کرے گا۔ اس کا اعلان 7 کی طرف سے کیا گیا، جس کی مکمل جو عوامی سرمایہ کاری فنڈ ہے، پبلک انویسٹمنٹ فنڈ، اس کی ملکیت ہے۔ یہ قدم 7 کی طرف سے جو ہے INC اور ہاسبر کے ساتھ ایگریمنٹ پر سائن کیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ جس میں ٹرانسفارمرز برانڈ کو بھی سعودی عرب میں اپنی انٹرٹینمنٹ جو سپورٹ ہے اس میں شامل کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے توقع کی جا رہی ہے کہ یہ تفریحی علاقہ ریاض کے الحمرا ڈسٹرکٹ میں 7 منزل میں واقع ہوگا، جو 10,000 مربع میٹر کے رقبے پر قائم ہوگا۔ مکہ مکرمہ ریجن پولیس نے کار پارکنگ میں لڑنے والے 2 غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا۔ زیر حراست ملزمان کا تعلق افریقی ملک مالی سے ہے، ایک غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم تھا۔ اخبار 24 کے مطابق پولیس نے بیان میں کہا کہ مالی کے دونوں شہری کار پارکنگ میں جھگڑ رہے تھے، اور اس کی ویڈیو جو تھی وہ سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ پولیس نے غیر ملکیوں کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ مکہ پولیس کا کہنا ہے کہ جھگڑے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کرنے والے کی تلاش جاری ہے۔ انفارمیشن کرائمز قانون کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا جائے گا۔ برین ڈیڈ شخص نے اعضاء عطیہ کر کے 3 سعودیوں کی جان بچا لی۔ سعودی سینٹر فار آرگن ٹرانسپلانٹیشن نے انکشاف کیا ہے کہ طبی ٹیموں نے نجران جنرل ہسپتال میں دماغی طور پر مردہ شخص کے اعضاء کی منتقلی میں کامیابی کے بعد 3 مریضوں کی جانیں بچائیں۔ مرکز نے اس بات کی تصدیق کی کہ میڈیکل ٹیم ایک 52 سالہ شہری کی شدید جگر کی کمی کے ساتھ تکلیف کو ختم کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس کے علاوہ 47 سال کے ایک شہری اور 32 سال کے ایک شہری کے گردے کی پیوند کاری کر دی گئی۔ ارجنٹائن کے سٹار فٹ بالر لیونل میسی کے والد نے سعودی عرب کے الہلال کلب سے جو حلال کلب ہے اسے ایگریمنٹ کی افواہوں کی تردید کر دی ہے، اور میسی نے اگلے سیزن میں سعودی عرب سے کھیلنے کے ایگریمنٹ پر دستخط کیے ہیں اور نہ ہی اس پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ PSG کی طرف سے کھیلنے والے میسی کے مستقبل کے بارے میں حالیہ دنوں میں کافی ریومرز ہیں، کیونکہ فرانس کی لیگ 1 ٹیم نے انہیں سعودی عرب کا غیر مجاز دورہ کرنے اور اس دوران تربیتی سیشن میں عدم شرکت کی وجہ سے معطل کر دیا گیا تھا۔ اس سے پہلے فرانسیسی میڈیا نے خبر دی تھی کہ فاتح فٹ بال عالمی کپ کی ارجنٹائن کی ٹیم کے کپتان میسی کی سعودی عرب منتقلی طے شدہ ہے، اور وہ معاہدے پر دستخط کرنے سے پہلے تفصیل کو حتمی شکل دینے کے عمل میں ہیں۔ بات کریں گے آج کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 76 روپے اور 75 پیسے، SCC پے دے رہا ہے 76 روپے 60 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 76 روپے 45 پیسے، اور ویسٹرن یونین 76 روپے 60 پیسے، منی گرام 76 روپے 80 پیسے، ٹیلی منی 76 روپے اور 50 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 42 پیسے، SCC پے 21 روپے اور 44 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 45 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 55 پیسے، منی گرام 21 روپے 52 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 48 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.